खान साहब, एक लेटर मैंने आपको लिखा था शौकत खानम हॉस्पिटल के नाम। उस वक्त का जिक्र है जब 92 का वर्ल्ड कप आप जीते थे, और जब आप चंदा और लेने जाते थे, फंड रेजिंग की मुहिम करते थे, तो लोग नारा लगाते थे कि वज़ीर आज़म इमरान खान। तो एक सहाफ़ी ने आपसे एक सवाल किया था कि क्या आप सियासत में आना पसंद करेंगे? तो उस वक्त आपने कहा था सियासत तो एक गंदा गटर है। आप तौबा तौबा करके पीछे हटे थे। सियासत तो एक गंदा गटर है, ये शरीफ लोगों का काम नहीं है, मैं कभी भी सियासत में नहीं आऊँगा। ये आपके अल्फाज थे। और उस वक्त मैंने वो लेटर लिखा था आपको 3 पेज का, और मैंने कहा था सियासत एक गंदा गटर नहीं है, ये घर का टैंक है, वाटर टैंक जो ख़राब हो गया है, गंदा हो गया है। तो इस घर के वाटर टैंक को आदमी किसी स्वीपर से, किसी गटर मैन से, किसी भंगी को नहीं बुला के साफ़ कराया जाता। इसमें कोई साफ़ सुथरा आप जैसा बंदा, साफ़ सुथरा पाक बंदा उतरेगा और इसकी गंदगी को साफ़ करेगा, तब ये गटर साफ़ होगा। ये गंदा गटर नहीं है। और सियासत तो खिदमत खल्क का दूसरा नाम है, और खिदमत खल्क अगर सही तरीके से की जाए तो ऐन इबादत है। तो खिदमत खल्क करना एक कुरान और दीन के हिसाब से समझो, सियासत एक बहुत अच्छा अमल है अगर सही तरीके से की जाए। और फरिश्तों से बेहतर है इंसान बनना, मगर इसमें लगती है मेहनत ज़्यादा। और ये जिस तरह अल्लामा इकबाल ने कहा है, खुदा के बंदे तो हैं हज़ारों, बनों में फिरते हैं मारे मारे, मैं उसका बंदा बनूंगा जिसको खुदा के बंदों से प्यार होगा। खुदा के बंदों से प्यार होने का मतलब खिदमत खल्क करना। और सियासत अगर ढंग से की जाए, सच्चे दिल से की जाए, तो खिदमत खल्क का दूसरा नाम सियासत है। ये मैं मुख्तसर सा बयान कर रहा हूँ। मैंने 3 पेज का लंबा आपको ख़त लिखा था, वो आपको तक पहुँचा नहीं पहुँचा वल्लाह आलम। लेकिन ये मैंने उस वक्त कहा था जब आप तौबा करते थे कि मैं नहीं करूँगा, मैं बिल्कुल भी पॉलिटिक्स सियासत में नहीं आना चाहता। तो इसी निस्बत से आज मैं एक और आपको वीडियो पैगाम दे रहा हूँ। खान साहब, मैं ये बात आपसे कहना चाह रहा हूँ, और उन लोगों से जो आपके हवारी हैं, जिनकी रसाई आप तक है, उन लोगों को भी ये मैं पैगाम देना चाह रहा हूँ कि कहते हैं जान है तो जहान है, और खान है तो पाकिस्तान है। खान अगर नहीं रहा तो खान आखिरी उम्मीद है आज़ादी की। खान साहब, आप क्या समझते हैं अगर आप नहीं रहे तो ये कौम कभी आज़ाद हो सकेगी? इसलिए आपकी ज़िंदगी की अहमियत है, आपकी आज़ादी की अहमियत है। आप अगर आज़ाद होंगे तो कौम भी कभी ना कभी आज़ाद होगी। तो मैं आज भी आपसे अपील करता हूँ कि 9 मई के बाद, बल्कि 9 मई क्या, आप देख लें जब रिजिम चेंज हुआ था उस दिन से लेके क्या कुछ नहीं हुआ। आप पर अटैक होए और जो जो मसले होए सारी चीज़ें आपको पता हैं। उसके बाद 9 मई का वाक़या, और उसके बाद अब बल्ला छीन लिया गया, और पीटीआई का को आज़ाद निशान दिए गए हैं। और आज़ाद उम्मीदवार से क्या होगा? अगर अल्लाह ना करे वो जीत भी जाता है तो ख़रीदा जा सकता है, वो बार्गेन किया जा सकता है उसको। अब आप आगे अगर आप पीटीआई ख़त्म हो जाती है, अगर आपको सज़ा हो जाती है, जो इनका प्रोग्राम है आपको जेल में डालने का, तो खान साहब इससे ज़्यादा बेहतर है कि आपकी ज़िंदगी इस कौम के लिए अहम है। अगर आप बाहर हों, आप किसी तरह की डील कर लें। जब आप कहते हैं, बार बार आप एक बात कहते थे जब आप गवर्नमेंट में थे कि मदीना, रियासत मदीना का जिक्र आप करते थे, तो रियासत मदीना के जो वाली मदीना थे ना, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनकी ज़िंदगी को अगर आप देखो, जब आप कहते हैं ना आपके लिए सबसे बड़ी, बल्कि आपके क्या, हम सब मुसलमानों के लिए सबसे बड़ी हस्ती, आइडियल बंदे, अब इंसान नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे। उनसे बढ़कर कोई नहीं था। जब उनको इतना आप फॉलो करते हैं तो कभी आप देखें सुलह हदैबिया क्या है। सुलह हदैबिया क्या थी? जब कुफार मक्का ताकतवर थे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा कि इनसे सुलह की जाए, तो सुलह की। सुलह हदैबिया के बाद ये इवन यहाँ तक कि हज भी आपने, मतलब उस पर भी तर्क करना पड़ा कि वहाँ हज करने भी नहीं जा सकते थे। तो काफिरों से सुलह हदैबिया की, इसका मतलब यही है ना कि अगर दुश्मन ताकतवर हो तो दानिशमंदी से फैसला किया जाए, और सुलह हदैबिया के ज़रिए उनको एक थोड़ा टाइम गेन किया था। और सुलह हदैबिया के बाद क्या हुआ था? उसके बाद हुआ था ना, जंग बदर की जीत हुई थी, फतह मक्का हुई थी, और पूरी दुनिया में मुसलमानों का नाम हो गया था, पूरे अरब में।
تو آپ کیوں نہیں ایسا سوچتے؟ اس قوم کو ایسا بندہ نہیں چاہیے کہ کتابوں میں ہم کہیں کہ ایک خان تھا جو لٹک گیا، وہ ٹانگ دیا گیا، یا جیل میں اسے سزا ہوئی اور جیل میں قسم پرسی کی موت مارا گیا، اور ہم کتابوں میں کہیں کہ ایک خان تھا بہت بہادر تھا بڑا. لیکن ہمیں ایسا خان چاہیے جو اس قوم کو آزاد کرے. ہمیں وہ کتابوں میں نہیں چاہیے کہ آپ کی بہادری کے قصے ہم اپنی اولادوں کو سنائیں، لیکن ہماری اولاد کیا ہو؟ غلام ہوں. ہم نہیں چاہتے کہ ہماری آنے والی نسلیں غلامی کی زنجیروں میں جکڑی ہوئی ہوں، اور ہم ان کو آپ کے قصے سنائیں آزادی کے. ایک بہت اچھا، ایک طاقتور، ایک نڈر انسان تھا جس کا نام تھا عمران خان، جو جھکا نہیں کسی فوج کے آگے. خان صاحب، یہ جو آپ کہتے ہیں نا، تو آپ عمل کریں ان چیز پہ. یہ خوف نہیں ہوتا. ہجرت کی تھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے، مدینہ سے جب ہجرت کی تھی، جب کفار مکہ نے آپ کی جان کو خطرہ تھا، آپ اڑے نہیں تھے، آپ مولا علی کو بستر میں بٹھا کر چلے گئے تھے مدینہ. تو خان صاحب، آپ فالو کر سکتے ہیں اسی ہستی کو جس کو آپ اپنا آئیڈیل مانتے ہیں. تو اگر آپ چاہیں تو اس قوم کے لیے کوئی اس طرح کا فیصلہ کر سکتے ہیں کہ آپ ان لوگوں سے پیکٹ کریں، جس طرح صلح حدیبیہ کی گئی تھی اس کو مد نظر رکھ کے آپ موجودہ اسٹیبلشمنٹ سے پیکٹ کریں، کوئی معاہدہ کریں. اور خان صاحب، آپ یہ نہیں سمجھیں یہ نواز شریف کبھی بھی نہیں چل سکتا ان کے ساتھ. آنے والے وقتوں میں یہ لڑے گا اور گرے گا. اور اس وقت گورنمنٹ کا تو آپ کو پتہ ہے، آج موجودہ دور میں بھی اسٹیبلشمنٹ سے، ان طاقتور لوگوں سے، ان طاقتور حلقوں سے وہ بات ان کی نہیں رہی ہے، ٹسل چل رہی ہے. نواز شریف بھی کامیاب نہیں ہوگا 1 سال 1.5 سال، اس کے بعد اس کی لڑائی ہو جائے گی. دستوں گریباں ہوں گے یہ دونوں لوگ، اسٹیبلشمنٹ اور یہ سب. جس طرح ماضی میں آپ نے دیکھا ہے نواز شریف کا پاسٹ کیا ہے، وہ بھی ٹکرائے گا، لڑے گا. اور پھر کیا ہوگا؟ اس کے بعد یہی ہوگا کہ میں سمجھتا ہوں اس موقع کا آپ کو انتظار کرنا چاہیے. پھر آپ ان تمام لوگوں کے ساتھ مل کر، نواز شریف اور آصف زرداری کے ساتھ مل کر کوئی اس طرح کا قانون لائے، لیجسلیشن کریں پارلیمنٹ میں کہ طاقت کا سرچشمہ عوام ہو، پارلیمنٹ ہو، اور کوئی بھی آپ کو اپنے جوتے کی نوک کے آگے دبا نہیں سکے، کسی بھی عوام کو، تو کسی عوامی لیڈر کو، کسی سیاستدان کو. تو اگر آپ چاہیں تو قوم کے وسیع تر مفاد میں یہ فیصلہ کر سکتے ہیں کہ آپ ایک اس طرح کا لائے عمل تیار کریں. یہ لوگ آپ سے صلح کرنا چاہ رہے ہیں تو صلح حدیبیہ کی طرح آپ بھی کریں، صلح کریں، اس قوم کی خاطر صلح کریں، اس قوم کی آزادی کی خاطر صلح کریں. ایک قید میں بند مقید خان کچھ نہیں کر سکتا اس قوم کی آزادی کے لیے. آپ کیا سمجھتے ہیں جنہوں نے بلہ چھین لیا آزاد امیدوار ہیں، اور اس کے بعد آنے کے بعد کیا ہوگا؟ سپوز اگر آپ کے ووٹنگ بھی ہو گئی ہماری، تو گننے والے کون ہیں؟ ڈبے کھولنے والے کون ہیں؟ ووٹ کو کون گنے گا؟ کون اناؤنس کرے گا؟ میڈیا ان کا، ڈبے کھولنے والے ان کے، تمام الیکشن آفیسر، RO سب انہی کے. تو کیا ہوگا؟ آپ کچھ سوچیں. یہ اپیل کرتا ہوں میں ان تمام لوگوں سے، ان حواریوں سے، ان خان صاحب کے وہ لوگ جن کی دسترس سے، جن کی رسائی خان تک وہ خان کو یہ پیغام پہنچا سکتے ہیں، تو وہ یہ سوچیں کچھ کہ قوم کے وسیع تر مفاد میں کون سا فیصلہ اچھا ہے. اگر ہم یہی سوچتے رہیں اور آپ خان صاحب ڈٹے رہیں تو کیا ہوگا؟ یہی کہلائیں گے کہ ایک بندہ تھا ڈٹا رہا لیکن آخر میں مر گیا. قوم تو آزاد نہیں ہو سکتی. آپ کیا سمجھتے ہیں؟ جہاں تک آپ اس قوم کو لے گئے ہیں اس کے بعد کوئی اور یہاں تک نہیں لے جا سکتا. یہ تو وہی بات ہو گئی، ٹوٹی کہاں کمند، 2-4 ہاتھ جب کے لبے بام رہ گئے. تو تھوڑی صبر کریں اور 2-4 ہمت کریں تو شاید یہ کامیابی ہو. اگر آپ تھوڑی سی عقل و دانش سے کام لیں اور صلح حدیبیہ کی طرح ایک صلح کریں اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ، تو شاید آنے والے وقتوں میں یہ غلام قوم آزاد ہو. لیکن اس کی آزادی کے لیے اس کا لیڈر خان، آپ جیسے لیڈر کی بھی آزادی لازمی چاہیے. اگر سمجھ سکیں تو آپ عمل کریں اس بات پر، ورنہ ہمارا مقدر ہے غلام.